इमरान बिजली की सी तेजी से झुका और उसके साथ ही शाय की तेज आवाज़ के साथ ही सूरज दादा और उसके पीछे खड़ा मशीन गन ब्रदर जो मशीन गन पकड़े बुत बना खड़ा था, दोनों बैक वक्त कोड़े की जरब खाकर चीखते हुए नीचे जा गिरे। सूरज दादा कुर्सी समेत उलटकर नीचे गिरा था, जबकि उसके पीछे खड़ा आदमी कोड़े की जरब और अचानक कुर्सी गिरने की वजह से नीचे जा गिरा था। उसके हाथ में पकड़ी हुई मशीन गन नीचे गिर गई थी। ये सब कुछ बस पलक झपकने में हो गया था और फिर उससे पहले कि कोई संभलता, इमरान ने इंतहाई बर्क रफ्तारी से नीचे गिरने वाली मशीन गन झपटी और उसके साथ ही रेट रेट की आवाज़ों के साथ इंसानी जीवों से हाल गूंज उठा। दरवाजे के करीब दीवार के साथ पुश लगाए और कांधों से मशीन गन लटकाए दोनों आदमी, तेजी से उठने की कोशिश करने वाला सूरज दादा की कुर्सी के पीछे गिरने वाला उसका आदमी और सीने पर जोरदार जरब खाकर नीचे फर्श पर जा गिरा। राघव पहलवान सब गोलियों की जद में आकर हलाक हो गए थे, जबकि सूरज दादा जिसने उठने की कोशिश की थी, फायरिंग होते ही और इंसानी चूहों की आवाज़ें सुनते ही किसी बेजान मुजस्समे की तरह अपनी जगह साकत हो गया था। इस तरह इमरान को उसे बेहोश करने का मौका मिल गया। उसने यकलत हाथ में पकड़ी हुई मशीन गन को फिजा में उछालकर उसे नाल से पकड़ते हुए इसका भारी दस्ता फर्श पर साकत पड़े सूरज दादा के सर पर भरपूर कुव्वत से दे मारा और एक ही जोरदार जरब खाकर सूरज दादा के हलक से चीख निकली और उसका जिस्म एक बार फिर जोर से तड़पा और फिर साकत हो गया। इमरान ने मशीन गन कांधे से लटकाया और फिर झुककर उसने सूरज दादा को उठाया और उसे घसीटता हुआ उस जगह ले गया जहां पहले वो जकड़ा हुआ था, और फिर उसने बारी बारी उसके दोनों हाथ दीवार में नस्ब कड़ों में जकड़ दिए। अब उसकी जगह सूरज दादा का बेहोश जिस्म लटका हुआ था। इमरान को सालिया और नाजिया की फिक्र थी, लेकिन उसे मालूम था कि अगर ये सूरज दादा का हेडक्वार्टर है तो फिर यहाँ उसके मुसल्लिह अफराद खासी तादाद में मौजूद होंगे। अभी तो वो सब इसलिए खामोश होंगे कि अंदर सूरज दादा मौजूद है, लेकिन अगर उन्हें ज़रा सा भी इल्म हो गया कि सूरज दादा मुश्किल में है तो वो सब बैक वक्त यहाँ हमला कर देंगे। इसलिए इमरान ने पहले जाकर दरवाज़ा अंदर से लॉक कर दिया और फिर कोने में मौजूद लोहे की अलमारी की तरफ बढ़ा। उसने तो अलमारी खोली तो उसमें पानी की बोतलें मौजूद थीं। उसने 2 बोतलें उठाईं और फिर उसने अपने बेहोश साथियों को पानी पिलाना शुरू कर दिया। उसे 2 और बोतलें भी अलमारी से लाना पड़ी, लेकिन पानी की वजह से उसके साथियों के लटके हुए जिस्मों में हरकत के आसार नमूदार होने शुरू हो गए और फिर थोड़ी देर बाद एक एक करके उसके सारे साथी होश में आ गए। जल्दी करो, अपने अपने हाथ कड़ों से आज़ाद कराओ, हम शदीद खतरे में हैं। इमरान ने कहा तो सब दोस्त उछल पड़े और फिर चंद ही लम्हों में एक एक करके वो सब कड़ों की जकड़ से आज़ाद होते चले गए। सूरज दादा और उसके साथी दरअसल आम बदमाश और गुंडे थे। उनके जहनों में शायद ये तसव्वुर भी ना था कि कड़ों में जकड़े हुए अफराद अपनी उंगलियों की मदद से बटन प्रेस करके कड़े खोल भी सकते हैं। आम हालात में वाकई ऐसा करना तकरीबन नामुमकिन होता है, लेकिन जाहिर है इमरान और उसके साथी ना सिर्फ तरबियत याफ्ता थे बल्कि इस तजुर्बे से हज़ारों बार गुजर चुके थे, इसलिए उनके लिए कड़े खोल लेना कोई मसला ही ना था। ये हम सब किधर हैं? सालिया और नाजिया किधर हैं? सफदर ने कहा तो इमरान ने इसे मुख्तसर तौर पर बता दिया, तुम्हारी जेबों में मशीन पिस्टल मौजूद होंगे, यहाँ 3 मशीन गन्ने भी मौजूद हैं। तुमने इस पूरे हेडक्वार्टर को चेक करना है, उन सब का खात्मा करना है। सालिया और नाजिया भी किसी कमरे में कैद होंगी, उन्हें भी चेक करना है और ख़ास तौर पर यहाँ मौजूद मगवियान को चेक करना है। मैं इस दौरान उस सूरज दादा से उस भयानक जुर्म के सरपरस्तों के बारे में तफसील मालूम कर लूँगा। मज़ीद यहाँ मुजरिम ग्रुपों का मुकम्मल रिकॉर्ड भी मौजूद होगा, वो सब भी हमने मालूम करना है ताकि इस भयानक जुर्म का फिल वक्त तो कलम कमा हो सके। इमरान ने कहा तो सब साथियों ने असबात में सर हिला दिए। इमरान अपने फ्लैट में बैठा सामने रखे हुए अखबारात के बंडल में से एक एक अखबार को उलट पुलट कर देख रहा था। आज के तमाम अखबारात सुपर फ्राज के अगवा बराए तावान के भयानक जुर्म के खिलाफ ज़बरदस्त और कामयाब कार्रवाई करने के कारनामों से भरे हुए थे। मगवियों और उनके रिश्तेदारों की तस्वीर के साथ साथ सूरज दादा और मुलादात के आदमियों के साथ साथ सेठ हाशम और सरदार अरबाब की तस्वीर भी शाया की गई थी और सुपर फ्याज की कारकर्दगी की दिल खोलकर तारीफ़ की गई थी। बाज़ अखबारात ने तो सुपर फ्याज की तस्वीर भी शाया की थी और सुपर फ्याज को मुल्क का सबसे बड़ा एजाज़ देने की सिफारिशात भी की गई थी। यूँ लग रहा था कि इन अखबारात को इस कवरेज की वजह से आज मुल्क का बच्चा बच्चा सुपर फ्याज की तारीफ़ें कर रहा है। अभी वो बैठा ये सब कुछ सोच रहा था कि फ़ोन की घंटी बज उठी तो इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। अली इमरान MSc DSc आक्सन बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने मखसूस अंदाज में कहा। सुपरिटेंडेंट सेंट्रल ब्यूरो इंटेलिजेंस फ्याज बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सुपर फ्याज की आवाज़ सुनाई दी। अरे वाह, मुल्क के हीरो की आवाज़ इस कदर खुरदरी क्यों है? आज तो तमाम अखबारात तुम्हारे कसीदों से भरे पड़े हैं, तुम्हारी तस्वीर शाया हुई हैं, तुम्हारे कारनामे पढ़ पढ़ कर मैं भी एहसास कमतरी में मुब्तला हो गया हूँ।
اب تو لگتا ہے کہ تمہیں ملک کا سب سے بڑا اعزاز اور اس کے ساتھ کثیر رقم بھی مل جائے گی، واہ! اس کے باوجود تمہاری آواز میں کھردرا پن نہ گیا ہے کیوں؟ عمران نے مسلسل بولتے ہوئے پوچھا۔ چھوڑو ان سب باتوں کو، تمہارے ڈیڈی نے میری جان عذاب میں ڈالی ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سردار ارباب اور سیٹھ ہاشم کو اس کاروبار میں ملوث کرنے کا ٹھوس ثبوت لے آؤ، اور تم نے کہا تھا کہ تم بعد میں مجھے یہ ثبوت مہیا کر دو گے۔ اب بولو، کدھر ہے وہ ثبوت؟ فوراً مجھے ثبوت مہیا کر دو ورنہ تمہارے ڈیڈی مجھے گولی سے اڑا دیں گے۔ دوسری طرف سے سپر فیاض نے رو دینے والے لہجے میں کہا، تم نے تو کمال کیا ہے، بغیر ثبوت کے ملک کے 2 بڑے آدمیوں کو اس قدر بھیانک جرم کا سرپرست بنا دیا ہے۔ ابھی تو ڈیڈی نے تمہیں گولی مارنے کی دھمکی دی ہے، آگے آگے دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ سیٹھ ہاشم اور سردار ارباب کے رشتہ دار، ان کے وکلا تمہیں چوراہے پر الٹا لٹکا دیں گے۔ عمران نے اسے مزید ڈراتے ہوئے کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ تمہارے پاس ثبوت نہیں ہے؟ سپر فیاض نے یکلخت چیختے ہوئے لہجے میں کہا، کیوں نہیں ہے؟ ثبوت ہیں لیکن… عمران نے فکرہ ادھورا چھوڑتے ہوئے کہا، لیکن کیا؟ جلدی بولو، جلدی میری جان پر بنی ہوئی ہے اور تم لیکن ویکن کے چکر میں پڑے ہوئے ہو، جلدی بولو۔ سپر فیاض نے چیختے ہوئے کہا، آہستہ بولو، اگر تمہاری آواز ڈیڈی کے آفس میں پہنچ گئی تو اور انہیں معلوم ہو گیا کہ تمہارے پاس ثبوت نہیں ہے تو جو کل ہونا ہے وہ آج ہی ہو جائے گا۔ عمران نے کہا، او خدایا، کس عذاب میں پھنس گیا ہوں، کاش میں تمہاری زبان پر اعتماد نہ کرتا، لیکن اب کیا کروں؟ سپر فیاض واقعی رونے پر آ گیا تھا۔ گھبراؤ مت، بزرگ کہتے ہیں کہ گھبرانے سے کچھ نہیں ہوتا، اگر مشکل آ پڑے تو پھر صدقہ کرنا چاہیے، اور دوستوں کی خدمت بھی صدقہ میں شامل ہوتی ہے۔ عمران نے کہا، خدمت؟ کیسے خدمت؟ کھل کر بات کرو، کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ سپر فیاض نے ضج ہوتے ہوئے کہا، صدقہ پر رقم خرچ ہوتی ہے، زیادہ نہیں، صرف معمولی سی رقم، 2-4 کروڑ روپے بس۔ عمران نے کہا، 2-4 کروڑ روپے؟ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں تمہارے فلیٹ پر، اور اگر تم نے ثبوت میرے حوالے نہ کیے تو میں تمہیں گولی مار کر خودکشی کر لوں گا۔ سپر فیاض نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو عمران نے مسکراتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ سلیمان مارکیٹ گیا ہوا تھا، اس لیے فلیٹ میں عمران اکیلا تھا۔ ثبوت واقعی اسے مل گئے تھے، اور یہ ایسے ٹھوس ثبوت تھے کہ جنہیں عدالت کسی صورت بھی نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ دونوں کے گھریلو آفیسز کی تلاشی سے ایسی ڈائریاں مل گئی تھیں جن میں دونوں نے اپنے ہاتھوں سے رقومات لکھی تھیں، اور اغوا برائے تاوان کے ہر کیس کا باقاعدہ اشارہ بھی لکھا گیا تھا، اور ان اشاروں کی تصدیق ان تاریخوں کے اخبارات کے ذریعے ہو سکتی تھی۔ اس کے علاوہ ان کے وہ خفیہ اکاؤنٹس جن میں ان تاریخوں پر اتنی ہی حقیر رقمیں جمع کرائی گئی تھیں۔ عمران کا خیال تھا کہ وہ خود سپر فیاض کے آفس جا کر اسے یہ ڈائریاں دے کر سمجھا دے گا کہ انہیں کیسے استعمال کیا جائے، لیکن سر عبد الرحمن شاید پہلے ہی اسے دھمکی دے دی تھی۔ ظاہر ہے کہ سیٹھ ہاشم اور سردار ارباب کے عزیز و اقارب نے اعلیٰ حکام پر چڑھائی کر دی ہوگی کہ ان دونوں کے خلاف ٹھوس ثبوت پیش کیے جائیں، اور پھر عمران نے حسب عادت سپر فیاض کو ضج کرنا شروع کر دیا۔ اب اسے اس کی آمد کا انتظار تھا کہ فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی اور اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی عمران ایمبیسی DSC آکسن بول رہا ہوں۔ عمران نے ریسیور اٹھاتے ہوئے اپنے مخصوص انداز میں کہا، صفدر بول رہا ہوں عمران صاحب، ہم سب مس جولیا کے فلیٹ پر اکٹھے ہیں، اور جہاں سب نے متفقہ طور پر طے کیا ہے کہ اغوا برائے تاوان کے اس کیس کی تکمیل پر آپ سے دعوت کھائی جائے۔ دوسری طرف سے صفدر کی آواز سنائی دی، ارے کیا مطلب؟ یہ تم مجھ جیسے شریف النفس اور مرنج آدمی پر الزام لگا رہے ہو؟ مجھ میں یہ جرأت کہاں کہ جولیا کو اغوا کر کے لے جاؤ؟ میں تو اس سوٹ سے ہی ڈرتا ہوں۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، ہمیں معلوم ہے عمران صاحب کہ آپ نے جس طرح پکی پکائی کھیر سپر فیاض کے حوالے کی ہے، آپ نے یقیناً اس سے بھاری رقوم وصول کر لی ہوگی، اور اس رقم میں سے دعوت کھانا ہم سب کا حق ہے۔ صفدر نے باقاعدہ دلیل دیتے ہوئے کہا، سپر فیاض بیچارہ خودکشی کرنے پر تیار ہو گیا ہے، اور تم کہہ رہے ہو کہ میں نے اس سے رقم وصول کی ہوگی؟ ویسے بھی بزرگ کہتے ہیں کہ چیل کے گھونسلے میں گوشت باقی رہ ہی نہیں سکتا۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، خودکشی؟ کیوں؟ آج یہ اخبارات اس کی تعریفوں سے بھرے پڑے ہیں، ٹی وی چینلز پر اس کے قصیدے پڑے جا رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ خودکشی کرنے پر تیار ہو گیا ہے۔ صفدر نے باقاعدہ وکیلوں کے اس انداز میں اپنی بات کے حق میں دلائل دیتے ہوئے کہا، یہ بات تو درست ہے، لیکن مسئلہ یہ پھنس گیا ہے کہ اس نے ڈیڈی کو رپورٹ دیتے ہوئے سردار ارباب اور سیٹھ ہاشم کی گرفتاری کے بارے میں ٹھوس ثبوت علیحدہ دینے کا لکھا تھا۔ چنانچہ آج کے اخبارات میں ان دونوں کی تصاویر سرپرستوں کے طور پر شائع ہوئی ہیں، اور ان دونوں پر اخبارات نے شدید نکتہ چینی کی ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کے بااثر رشتہ داروں اور ان کے وکلاء نے ثبوت طلب کیے ہیں۔ اب
सबूत सुपर फयाज के पास होते तो देता। अब तुम बताओ कि वो खुदकुशी नहीं करेगा तो और क्या करेगा? इमरान ने तफसील बताते हुए कहा, मतलब है कि आपने भाव बढ़ाने के लिए सबूत रोक लिए हैं? सफदर ने हंसते हुए कहा, अरे मैंने कैसे रोक लिए? सारी कार्रवाई तो सुपर फयाज, उसके इंस्पेक्टरों और अमले ने की है, और सबूत मैंने रोक लिए हैं। ये क्या कह रहे हो? मैं बेचारा किस किताब शुमार में हूँ? इमरान ने जवाब देते हुए पूछा। वैसे इमरान साहब, आपने यकीनन सुपर फयाज से वसूली करके सबूत तो उसे मुहैया कर ही देने हैं, इसलिए आपने आज शाम ग्रैंड होटल में पूरी टीम को डिनर खिलाना है। ये सबका खसूसन मिस जूलिया का फैसला है। सफदर ने बात को फाइनल करते हुए कहा, और फिर उससे पहले कि इमरान कोई जवाब देता, दूसरी तरफ से रिसीवर रख दिया गया और फिर इमरान ने इस अंदाज में कंधे उचकाए जैसे अब दावत खिलाना उसकी मजबूरी बन गया हो। जी तो प्यारे साथियों, इसी के साथ हमारी आज की इस कहानी वायलेंट टाइम का एख्तिताम होता है। उम्मीद करती हूँ कि तमाम साथियों को ये कहानी बहुत पसंद आई होगी। इसी के साथ मेरी तमाम सुनने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल नैना वॉइस को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अब हमारी मुलाकात होगी आपके साथ एक नई कहानी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।